अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह नागपुर ताजुल औलिया हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की करामत का एक ऐसा वाक़या जो आपको हैरान कर देगा। ये वाक़या है सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और एक लंगड़े भिखारी का, कि जब एक लंगड़ा भिखारी आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की बारगाह में आया तो आपसे एक ऐसी करामत का ज़हूर हुआ जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे और जिसे सुनने के बाद आप भी खुद ब खुद सुभान अल्लाह कह उठेंगे। तो मेरी आपसे मतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, शहंशाह हफ्ते कलीम ताजुल मिल्लत हामिए इल्मे लदुन्नी वाकिफ़ इसरार हक हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार नागपुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की ज़ाते बा बरकत के सामने कुछ बोलना सूरज को एक दिया यानी चिराग दिखाने की मानिंद है। हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के नवासे और सिलसिलाए अजीमिया के बानी हजरत अब्दाल हक कलंदर बाबा औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैहि कराची वाले यूं फरमाते हैं कि मेरे नाना हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि जैसी बरगुज़ीदा हस्ती सैकड़ों सालों में एक बार अल्लाह तबारक व ताला अपने खुसूसी करम से पैदा फरमाता है। ये सारी के सारी कायनात चार नूरानी आबशारों पर कायम है और मेरे नाना जान सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की अजमत का हाल ये है कि नूर और तजल्लियात की इन चारों आबशारों को मेरे बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैहि अपने अंदर इस तरह जज्ब कर लेते हैं कि एक कतरा भी इधर उधर नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कुर्बत का आलम यह है कि हुजूर रहमत लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने फर्जंद की कोई भी बात कभी नामंजूर नहीं की। बाबा ताजुद्दीन सरकार नागपुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के हालात और कश्फो करामात पर गुज़रे हुए कई सालों में लिखा जा चुका है। आप अपनी हयात में भी कश्फो करामात के हामिल थे और अपनी वफात के बाद भी। आज हम आपके सामने आप सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैहि की हयात और आपकी विसाल के बाद की भी चंद वाक़यात और उनकी करामात पेश करेंगे। एक मर्तबा का जिक्र है कि यूसुफ खान साहब नामी एक शख्स हजरत बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैहि की खिदमत में हाजिर हुए तो फरमाया, जाओ बाबा, तुमको आधा दीवान दिया। उस जमाने में दीवान का ओहदा रियासत में सिर्फ एक ही था। वहाँ पर मौजूद किसी के भी समझ में नहीं आ रहा था कि आधे दीवान से बाबा ताजुद्दीन सरकार की क्या मुराद है। कुछ अरसा के बाद रियासत के 2 जिलों पर तकसीम करके दीवान इजराए तरक्की और दीवान इजरा गरबी यानी एक ही दीवान में से 2 हिस्से, एक ही एरिया में से 2 हिस्से तकसीम कर दिए गए और एक दीवान की जगह अब 2 दीवान मुकर्रर किए गए, जिनमें से एक दीवान का ओहदा यूसुफ खान साहब जो कि मुरीद थे हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैहि के, उनको इनायत किया गया। अल्लाहु अकबर। और बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैहि की वो बात भी सच हो गई कि आधा दीवान तुम्हें दिया जाता है। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम हुसामुद्दीन साहब बयान करते हैं कि बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की शोहरत सुनकर मैंने इरादा किया कि मैं आपका मुरीद हो जाऊं। उसी रात ख्वाब में देखा कि बाबा ताजुद्दीन साहब एक हौज पर वजू फरमा रहे हैं और उस पानी की अजीबोगरीब तासीर है कि इससे जो अज़ा हैं जिस्म के हिस्से हैं वो पानी की तरह, आईने की तरह सफेद और शफाफ हो जाते हैं। वजू करने के बाद बाबा ताज रहमतुल्लाह अलैहि ने मुझसे कहा, ऐ शख्स, तुम भी वजू कर लो। मैंने भी वजू किया था और मेरे अज़ाए जिस्म के हिस्से भी आईने की तरह चमकने लगे। इसके बाद बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैहि ने अपना दायां हाथ मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने दोनों हाथों से आपका दस्ते मुबारक, आपका हाथ थाम लिया और फिर यूं मेरी आंख खुल गई। मैंने सोचा कि मेरे मुरीद होने के इस ख्याल की मंजूरी हुजूर बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैहि को यहाँ से हो गई है, इसीलिए अब हाजिर हो जाना चाहिए। चुनांचे मैंने दफ्तर से छुट्टी ली और मुरीद होने के ख्याल से नागपुर जा पहुँचा। शक्करधरा में मेरे सामने बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाह अलैहि की सवारी नमूदार हुई। आप उस तांगा में सवार थे और लोगों के हुजूम आपके पीछे पीछे दौड़ रहा था। मैं नौजवानी की वजह से दौड़ में सबसे आगे निकलकर जो ही तांगे के करीब पहुंचा, बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया, क्यों दौड़ते हो? आखिर क्यों दौड़ रहे हो मियाँ? ख्वाब में तो हमने हाथ मिला ही लिया है, बस इतना ही काफी है।
جناب فرماتے ہیں کہ اتنا سننا تھا بابا صاحب کہ میری دل کی خواہش پوری ہو گئی اور میں پیچھے لوٹ آیا۔ اس طرح آپ کی وصال کے بعد بھی بہت ساری کرامات مشہور ہے۔ بجنور کے اخبار مدینہ نے 13 دسمبر سن 1925 کو حضرت بابا صاحب سرکار کی وفات پر کچھ اس طرح کا اشتہار لکھا تھا، جس میں اظہار خیال کچھ یوں کیا گیا تھا کہ حضور تاج الاولیاء کے لیے لوگ دور دور سے آتے تھے، آپ کی زیارت کرتے، جو شخص حاجت مند ہوتا حضور اس کی مشکل کشائی فرماتے اور حاجت روائی کی دعا بھی فرماتے۔ کثرت سے آپ کے یہاں عقیدت مند اور مریض، کوڑی، اپاہج اور آسیب زدہ یعنی ہوا والا لگے ہوئے لوگ اور دیگر قسم کے حاجت مند آپ کی امداد کے طلبگار دربار میں پڑے رہتے تھے۔ ہر آدمی آپ کے وجود، آپ کے فیض باطینی اور فیض ظاہری بھی حاصل کرتا۔ ہر وقت لنگر خانہ جاری رہتا۔ بے شمار غریب، مسکین، یتیم اور فقیروں کی پرورش کا سامان دربار عالیہ میں موجود رہتا۔ آندھرا پتر نے 24 اگست سن 1925 کو یوں لکھا: رام ایک جنم میں آیا اور آ کر چلا گیا، اور اب تاج الدین بابا کے جنم میں آیا ہے، جو 17 اگست سن 1925 کو اس دنیا سے چلے گئے اور دنیا نے افسوس کہ ان کو پہچانا تک نہیں۔ حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ایک صاحب اختیار ولی ہیں۔ ان کی کرامت اور فیوز و برکات ان کے پردہ فرمانے کے بعد بھی جاری اور ساری ہیں۔ چنانچہ دوستوں، ٹائمز آف انڈیا ہندوستان کا ایک بہت بڑا اخبار ہے۔ وہ اپنی ایک اشاعت میں ایک واقعہ یوں بیان کرتے ہیں: ناگپور سے ایک عجیب واقعے کی خبر آئی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک شخص کچھ عرصہ قبل کار حادثے میں لنگڑا ہو گیا تھا اور ناگپور ریلوے اسٹیشن کے قریب ہی بھیک مانگ کر اپنا پیٹ بھرا کرتا تھا۔ وہ صرف اور صرف ایک رات میں ہی کرامت کے چلتے صحتیاب ہو گیا۔ اس شخص نے ہمارے بندے کو یوں بتلایا کہ اس نے گزشتہ ماہ ناگپور کے ایک مسلمان بزرگ کے مزار پر حاضری دی اور اپنی صحتیابی کے لیے دعائیں مانگی، لیکن کئی ہفتے کی مدت گزر جانے کے بعد بھی کوئی بھی فائدہ ہی نہ ہوا۔ اس کے بعد اس شخص نے بددلی اور مایوسی کے عالم میں حضرت بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ پر شدت سے لعن طعن کی، برا بھلا کہا۔ رات کو اسی اپاہج لنگڑے شخص نے خواب میں دیکھا کہ حضرت بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ سفید امامہ پہنے ہوئے اس کے خواب میں تشریف لائے اور اس لنگڑے کو آ کر حکم دیا کہ سیدھا کھڑا ہو جا۔ کئی مرتبہ کہنے کے بعد بھی وہ کھڑا نہ ہوا تو حضرت نے اسے کچھ مٹھائی کھلائی اور شربت پلایا، پھر ایک ٹھوکر مار کر حکم دے دیا: کھڑے ہو جاؤ، ہم کہتے ہیں کہ کھڑے ہو جاؤ۔ وہ لنگڑا شخص آن کی آن میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور پھر اس کی آنکھ کھلی۔ جب وہ خواب سے بیدار ہوا تو وہ یقیناً اب اصل میں بھی کھڑا ہو گیا تھا اور لنگڑا نہیں تھا بلکہ صحتیاب ہو چکا تھا۔ اس لنگڑے شخص کو ناگپور ریلوے اسٹیشن کے تمام تر بہت سارے افراد نے لنگڑی حالت میں پایا تھا، لیکن جب اسے صحتیاب دیکھا تو سب لوگ سمجھ گئے کہ یہ کوئی خدا کا کرشمہ ہی ہے اور اللہ کے ولی کی کرامتی ہے کہ یہ لنگڑا شخص آج صحتیاب ہو کر اپنے دونوں پاؤں سے صحیح سلامت چل رہا ہے۔ بہت سارے لوگوں کی گواہی بھی اس واقعے کے چلتے ہے کہ شخص ایک دن میں اپنے لنگڑے پن سے ٹھیک ہو گیا اور حضور بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کی کرامت کا شہرہ دنیا کے کونے کونے میں پہنچ گیا۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا تاج ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔